अस्सलाम वालेकुम। और भैया उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। इंसानों, आज भी एक सोच पैदा कर लो। जिन जिंदगी की आज की जरूरत को तलाश करो, वो पिछले जमाने के वाकयात, तारीखी हिस्ट्रिकल बयानों से आपको क्या मिला? 1450 साल हो गया, वो 5 चीज के बयान से हमारे हजरत जी लोग आगे नहीं बढ़ सके। आज की जरूरत क्या है? कौम ने उनसे कभी पूछने की कोशिश नहीं किया। बाप माँ को वो तरीके से दाल चावल खिलाने का तो शौक नहीं रहा, मगर हजरत जी को पूरा गोटा गोटा मुर्गा और बकरा खिलाने का जो शौक है ना, ये आज कहाँ तक पहुँचाया है कौम को। ये कौम नहीं सोच रही है। अभी भी वही सोच रहे हैं कि कोई हजरत जी आ जाए, हमारे लिए दुआ कर दे। कहाँ का दुआ नहीं कर रहे हो तुम? बच्चा होने में दुआ, बच्चा नहीं होने में दुआ, घर नहीं होने में दुआ, घर बनने के फाउंडेशन में दुआ, हजरत जी के हाथों से फाउंडेशन, घर मुकम्मल होने के बाद में हजरत जी के चरण घर में पड़ जाएं, उसके लिए आपकी कोशिश लिफाफा दे करके आप दुआ कराते हैं। आपके घर में बड़े हजरत जी आके दुआ कर देने से आपके घरों में खैरो बरकत का सिलसिला पूरा जारी हो सारी हो जाएगा। इतनी अल्लाह की रहमत पूरा आंधी तूफान बन करके आ जाएगी हजरत जी की वजह से। कौम के लोगों, अरे पढ़ने के लिए अलिफ सबके लिए बराबर है, बे में एक नुक्ता सबके लिए बराबर है, ते में नुक्ता सबके लिए बराबर है। ऐसा कुछ नहीं है जीम का पेट में नुक्ता है तो हजरत जी के लिए कहीं और का सिस्टम कुछ और बना हुआ होगा। ये चीज को सोचना होगा, ये चीज को समझना होगा। आज की मुसीबत कौन सी मुसीबत नहीं है? कितने लोग मारे नहीं जा रहे और कैसी कैसी तकलीफों का सामना कौम को नहीं है। तो वो पुराने जमाने का वाकयात से कुछ मसला हल हुआ? सुन सुन के सिर्फ जन्नत दोजख का बयान सुन सुन के आपको कुछ मिला? मेरे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, सिस्टम को समझना होगा, आज की जरूरत को जानना होगा, तकलीफ मुसीबतों को जानना होगा। क्या ये कौम इतनी मुर्दा है? जब तक के सर पे मुसीबत और धक्का मार के इनको कोई तकलीफ में न धकेले, तब तक ये कौम जागने वाली नहीं है। बचपन से अंधेरापन हमारे दिमाग में भर दिया गया, वही सिस्टम चल रहा है। जिसको उसको देखो हमारे लिए दुआ करो। अरे कयामत में अमाल का हिसाब होगा, दुआ का हिसाब नहीं होगा। अगर दुआ से सब कुछ हो जाता तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जिसकी मोहब्बत में आपका ईमान ये कह रहा है कि अल्लाह ने दुनिया को कायम की, उनको क्या दुआ का एहसास नहीं था? उनके पास दुआ करने का तरीका नहीं था? इसको सोचने की जरूरत है। फिर किरदार क्या चीज? फिर जो नमाज में आप पढ़ रहे हो, इहदिना सिरातल मुस्तकीम सिरातल लजीना अनअमता अलैहिम, अल्लाह सीधा रास्ता, वो सीधा रास्ता दे दे जिस सीधे रास्ते पर चलने वाले को तूने इनाम व इकराम दिया। उसका रास्ता नहीं देना जो गुमराह हुए या जिन पर तेरा गजब नाजिल हुआ। मेरे भाइयों, बुजुर्गों और दोस्तों, ये चीज समझने की जरूरत। अब भी नहीं जागोगे तो कब जागोगे? ये जो नस्ल छोड़ के जाओगे, उनके साथ क्या होगा? उनका हशर क्या होगा? उनके साथ बर्ताव कौन क्या करेगा? दुनिया में शैतानी हरकत का पूरा आला किरदार आ चुका है सामने। हर तरफ इंसानियत की मौत ही मौत का नजारा चल रहा है। मगर आज भी जुमे का जो बयान है उसमें वही चंद 2-4 बातें, घूम फिर के नमाज पढ़ लो, मस्जिद में आके मस्जिद का पेट भर लो।
میرے بھائیوں بزرگوں اور دوستوں 24 گھنٹے میں تم کروگے کیا؟ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد ظہر تک کیا کرو گے؟ وہ حضرت جی کے پاس کوئی بیان نہیں ہے. ظہر کے نماز سے عصر تک تم کیا کرو گے؟ وہ ہے تمہارے امام صاحب کے پاس میں، جلسہ کارو مولوی صاحب کے پاس میں، اس کا بھی کوئی قرآن حدیث کا مطالعہ نہیں ہے. عصر سے مغرب تک کیا کرو گے؟ کچھ نہیں. مغرب سے عشاء تک کیا کرو گے؟ اس کا کوئی اب بیان نہیں. عشاء سے چلو صبح کی تک تو سوئے رہو گے، تو کوئی بات الگ بات ہے، سمجھ میں آتی ہے. مگر یہ بھوک کیسے مٹاؤ گے؟ جو دشمن کا آندھی طوفان ہے، ہر طرف جودو کو ہر طرف مار پیٹ کا جو سلسلہ چل چکا ہے، دنیا تم کو دنیا سے مٹانے لگی ہے. اس کا سسٹم تو حضرت جی کے پاس میں اسلام کا کوئی مطالعہ نہیں ہے، کوئی قرآن حدیث کا مطالعہ نہیں ہے، کوئی روک ٹوک نہیں ہے، گناہ کا کوئی روک ٹوک نہیں ہے. کیوں؟ حضرت جی جانتے ہیں اگر میں غیبت پہ بیان کر دوں گا تو مسجد سے بھگا دیے جاؤں گا، اگر حرام خوری پہ بیان کر دوں گا تو جلسے میں دوبارہ بلایا نہیں جاؤں گا، اگر میں باپ کے احترام پہ بیان کر دوں گا تو کوئی ہم کو دوبارہ چندہ نہیں دے گا، کیونکہ سارا چندہ انڈا پالی انڈا ٹکیا کھانا مرغا مسلم سب عورتوں کے ہاتھ میں ہے. سارا روزگار کمائی مرد کماتا مگر عورتوں کے پاس رہتا ہے. دین لین کا معاملہ عورتوں کے پاس ہے. بس گھوم پھر کے ماں کے قدم کے تلے جنت ہے، ماں کے قدم کے نیچے جنت رکھا ہوا ہے. یہ بیان حضرت جی کے پاس ہے. مگر باپ کی محنت کا ان کے پاس کوئی تجربہ نہیں. وہ خود مرد ہیں یا باپ ہیں یا نہیں، وہ اوپر والا جانتا ہے کہ وہ کیوں مرد کی مردانگیت جو ہوتی ہے، اس کی جو قربانی، اس کی جو بلیدان، اس کا جو خون پسینہ بہتا ہے، اس کا کھانا کا ٹھیک نہیں، پینے کا ٹھیک نہیں، دیش چھوڑ کے بدیش میں جا کر کے کماتا ہے، اس کی کوئی اب جس پیسے سے حضرت جی آپ کی تنخواہ آ رہی ہے، جس پیسے سے آپ کو چندہ مل رہا ہے، جس کی کمائی سے آپ جو میدانوں کے جلسے میں سجاوٹ ہے، آپ کا جو نذرانہ آ رہا ہے، اسی مرد کی کمائی سے آ رہا ہے. مگر آپ کے پاس میں اس کا کوئی بیان نہیں، آپ کے حضرت جی کے پاس میں کوئی اس کا بیان نہیں ہے. جب دنیا مردوں کو نیچے لے کے آئے گی، عورتوں کو اوپر لے کر آئے گی. اسی لیے حکومت بھی جانتی ہے، حکومت والے بھی ہر کچھ فیسلٹی عورتوں کو دیتے ہیں. سارا ان کا جو اسٹیمیٹ آتا ہے، جس کا جو دین لین کا معاملہ آتا ہے، نگد کیش میں ہو، وہ گیس کا چولہا ہو، وہ کچھ بھی ہو، وہ ریشن کارڈ کا نام میں بھی عورتوں کا نام لکھ دیا گیا تاکہ عورتیں خوش تو ہمارا ووٹ بینک جو ہے پورا بھرپور رہے گا. ہر جگہ دیکھو وہی عورتوں کا عورتوں. تو ہمارے حضرت جی لوگ بھی وہی سسٹم میں ہیں. تو میرے بھائیوں جاگنے کی ضرورت ہے. جب شکر گزاری قوم ایک ماں اپنے شوہر کا نہ کرے، ایک بچے لڑکا ہو لڑکی اپنا باپ جو محنت سے کما کے لے کر آتا ہے، اس کے پاس میں کوئی احترام نہیں، شکر گزاری نہیں، صرف ماں ہی ماں ہے، ماں ہی. تو ہمارا اپنا ملک تو ہے، ماں کا پوجا کرنے والے زیادہ ہیں. ان کے پاس میں مرد والے جو ٹھاکر کا سسٹم ہے اتنا زیادہ کا یہ نہیں ہے، اتنا زیادہ تر وہی سسٹم میں. تو ہمارا بھی جو ہے وہ وہی سسٹم آ گیا کہ عورتوں کے دل و دماغ کو پکڑ لیا جائے. جتنا تہوار، جتنا بدعت، جتنا یہ جس مذہب جس قوم میں جتنا سسٹمیٹک ہفتہ واری مہینہ واری سالانہ وہ کب کون سا دن کیا کون سا سسٹم آئے گا، یہ سارا سسٹم ہر فرقے والے کا ہر دھرم مذہب والوں کا عورتوں کو اس کا جانکاری ہے، عورتیں اس پہ مشغول ہیں. اب وہ کمانے والا کیسے کما کر لاتا ہے اس کا ان کو کوئی تجربہ نہیں، مگر خرچ کرتے جانا ہے. اور اس کے علاوہ قوم کی بربادی. اللہ نے مرد کو حاکم بنایا، مشورہ وہ ہمارے پاس نہیں. سوچنے سمجھنے کی ضرورت ہے. آج کے اس مصیبت دور میں، آج کے اس مصیبت کے دور میں لوگ کہنے لگے، بہت سارا ویڈیو اب عام انسان بنانے لگے ہیں کہ حضرت جی ایسا کچھ طریقہ بتاؤ جو ہمارا بھائی بھائی میں میل محبت آ جائے، شوہر بیوی میں اتفاق پیدا ہو جائے، باپ بچوں میں اتفاق پیدا ہو جائے، محلہ پڑوسوں میں اتحاد پیدا ہو جائے. مگر وہی فرقہ پرستی کی جو لڑائی اور تیری میری اور دھرم مذہب کی تیری میری میں، یہ دھرم گرو مذہب گرو کی وجہ سے آج انسان سے لڑ رہا ہے. جو پھکڑ مکڑ دھکڑ ہیں یہ لڑائی میں مست ہیں، اور جو بیپاری ہیں
अपने मुल्क के हैं और जिस मुल्क के हैं। वो व्यापारी जो नंबर 1 है वो कमाए जा रहे हैं, तरह तरह का डुप्लीकेट पे डुप्लीकेट दे देकर उसका अच्छा ब्रांड बनाकर, अच्छा एडवर्टाइजमेंट करके, अच्छा पैकेजिंग करके वो कमाए जा रहे हैं। और जितने मर भूखे वो लड़ मर रहे हैं, जिनके अपनी वजूद का कुछ नहीं है, वो फिरका परस्ती में या फिर राजनीति के बहाने में एक दूसरे के ऊपर में टूट पड़ते हैं, जान भी ले लेते हैं, उन्हें कोई बात नहीं। ये कमी क्या है कि बचपन से हम दिमाग में कभी रोटी रोजी, ये भूख और मिलनसारी में कि आप अगर आपके पास में दाना नहीं है तो आपका मेल जोल रखने वाला अगर कोई आपका केयर टेकर होगा, आपका अगर कोई हमदर्द होगा तो आपकी मुसीबत में सहारा हो सकता है। अब गैर कौम बोलता है आखिरी कलयुग आ गया, और अपना कौम बोलता है आखिरी जमाना आ गया। अब अपनी गिरिबान पर अजी साहब, अपनी गिरिबान में झांक कर देखिए आप। चलो किसी को कुछ दिया नहीं दिया, मगर कभी किसी से बिला वजह, सिर्फ मोहब्बत में, इंसानियत में, रिश्तेदारी के हिसाब से कभी किसी से मुलाकात किया क्या? बिला वजह, बिला जरूरत के आप सिर्फ दोस्ती के खाते में, भाई बंधु के हिसाब से, रिश्तेदारी, चचा फूफा खालू मौसी मौसा के हिसाब से एक दूसरे का कभी मुलाकात किया? नहीं। फ्री टाइम में आप मोबाइल देखो, फिल्म देखो, क्रिकेट देखो, बस इसी में मस्त। और जब मुसीबत आई तो गैर कौम की वो जो है, एक पार्टी कहता है कलयुग आया, एक पार्टी कहता है आखिरी जमाना। अभी आप कौन से जमाने में हो? अगर आपको मेरी बात अच्छी लगी तो भाई शेयर करना, कमेंट करना, लाइक करना। अगर बुरी लगे तो माफ करना। मैं भाई जो समझ रहा हूँ वो आप तक पहुँचा रहा हूँ। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। ऊपर वाला आप सब खैरियत